पांव तुड़वा कर किसी फुटपाथ पर पड़ा हो और फिर तुम्हारी साहिबजादी बकवास मत करो तुम। ये कोई महल की कहानी नहीं, ना ही ये किसी अमीर घर की चमक दमक है। ये कहानी है एक आम औरत की, एक आम दहलीज की। आप देख रहे हैं झरोका टीवी, जहां हम करते हैं पुरानी यादों का सफर, जहां इज्जत, सब्र और हौसला हर दिन आजमाइश में डाले जाते हैं। 1981 एक ऐसा दौर जब घरों में खानदान इकट्ठे बैठकर पीटीवी के ड्रामे देखा करते थे। तब एक खामोश सी कहानी दिलों में उतर गई। नाम था दहलीज। एक ऐसी दहलीज जिस पर खड़े होकर इंसान या तो झुक जाता है या मजबूत हो जाता है। नहीं सर, नहीं, अब नौकरी नहीं करनी मुझे। ये मैं किसी गुस्से या किसी गिले शिकवे की वजह से नहीं कह रहा सर, बस ये मैंने बहुत सोच समझ कर फैसला किया है। रिटायर होने 80 की दहाई का पाकिस्तान, जहां टीवी सिर्फ तफरीह नहीं था बल्कि तरबियत भी था। पीटीवी उस वक्त मुआशरे का आईना हुआ करता था। मैं तो अब भी ये सोचता हूँ कि मैं तो ख्वाब देख रहा हूँ। अब्बा जी, हमारी किताब में एक कहानी है, इसमें एक आदमी ना इसी तरह ना प्लेन में पता नहीं कहाँ का कहाँ पहुँच जाता। उसी दौर में अमजद इस्लाम अमजद जैसे हसास लिखारी इंसानी वकार को कहानी बना दिया करते थे। दहलीज इसी कलम की पैदावार है। हिदायतकारी याविर हयात खान के सुपुर्द थी, जिन्होंने खामोश लम्हों को भी बोलने का सलीका दिया। ये ड्रामा महज एक कहानी नहीं था, ये उस दौर के मुतवस्सित तबके की जिंदा तस्वीर था। एक गिलास और आए जी। ना ना यार, और को तलब ना करो, अपना पहले ही सांस लेने की गुंजाइश नहीं रही पेट में। जैसे भी हकीम साहब फरमाते हैं, पेट टुकार आने के बाद और नहीं खाना चाहिए। कहानी का मरकज है सईदा, एक तालीम याफ्ता, बावकार और निहायत खुददार औरत। रूही बानो ने इस किरदार को अदाकारी नहीं, जिंदगी दी। ये अच्छी मिल गई है ना, इसीलिए मैंने कहीं पढ़ा था कि जब आदमी को बहुत ज्यादा खुशी एकदम मिल जाए ना, तो उसके ज़हन की हालत यही हो जाती है। नहीं, ये बात नहीं। क्या बात है? देखो, मैं तुमसे छोटा जरूर। सईदा की दुनिया उस वक्त बिखर जाती है जब एक घरेलू तनाज़ा, गलत फहमियाँ और मर्दाना जिद उसे घर से बाहर कर देती है। वो दहलीज जिसे वो अपनी पहचान समझती थी, उसी दहलीज से उसे निकाल दिया जाता है। मगर सईदा रोती नहीं, शोर नहीं मचाती, वो बस खामोशी से खड़ी हो जाती है। मैं आम सी ख्वाब देखने वाली लड़की थी कि पिछले चंद महीनों में बस मेरी काया कलप हो गई। अपने बच्चों के साथ सईदा एक गरीब मोहल्ले में नई जिंदगी शुरू करती है। ये मोहल्ला मेहरबान भी है और सख्त भी। हाँ बता, तुमने से बहुत दिनों बाद देखा। वैसे सीधा एक बात है, जिस किसी ने भी ये घर डिजाइन किया ना, लगता है उसे सूरज से कोई खास ही लगा हुआ है। हर खिड़की ऐन सूरज के सामने खुलती। यहाँ कुछ चेहरे हमदर्द हैं और कुछ नजरें सवाल बन जाती हैं। मगर सईदा का उसूल एक है, हलाल रिस्क और इज्जत नफ्स। वो जानती है कि गुर्बत इंसान को तोड़ सकती है, मगर किरदार को नहीं। वो एक मजबूत किरदार की खुददार औरत थी, चट्टान जैसा मजबूत हौसला रखने वाली। खाने का इंतजाम करूं, पर ये गाय मिल्कों में थी, गैस का कनेक्शन कटा। ओह, मारे गए। अब क्या करें? क्या करना है? महबूब आलम इस ड्रामे में वकार और संजीदगी की अलामत है।
ان کا انداز خاموش مگر وزندار ہے۔ عظمیٰ گیلانی اپنے مضبوط لہجے اور گہری اداکاری سے کہانی میں طاقت اور تلخی کا توازن پیدا کرتی ہیں۔ بس اتنی بڑی رقم جعفر صاحب، یس میڈم۔ میں جو کچھ کرتی ہوں اس کا مجھے علم ہوتا ہے، انڈرسٹینڈ؟ یس میڈم۔ اور ایک بات اور، جمال صاحب کو اس ٹرانزیکشن کا پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ کوی خان اپنی مخصوص ٹھہراؤ والی اداکاری سے ہر ڈرامے کے سین کو جاندار بنا دیتے ہیں۔ کچھ بھی نہیں۔ دیکھو نا بیٹے، آج کل کے زمانے میں بغیر پڑھا لکھا آدمی ڈور ڈنگر کی طرح ہوتا ہے۔ اورنگ زیب لغاری کا کردار طاقت، اختیار اور سماجی رویوں کی عکاسی کرتا ہے، ایک ایسا چہرہ جو خاموش دباؤ کی علامت بن جاتا ہے۔ اس ڈرامے میں اورنگ زیب لغاری ایک الگ انداز میں نظر آتے ہیں۔ سوچ کر گزارنا چاہیے۔ اچھا خیر یہ بتاؤ، وہ خزانہ کون سا ہے جو تم نے دفن کیا ہوا ہے اس مکان میں کہ دیکھنے سے بڑا گریز کر رہے؟ اب سمجھا میں۔ طاہرہ نقوی، آصف رضا میر اور فردوس جمال، یہ تمام کردار مل کر دہلیز کو ایک مکمل سماجی تصویر بنا دیتے ہیں۔ اچھا خیر یہ باتیں تو ہوتی ہی رہیں گی، آپ نے پیپرز تیار کروا دیں؟ ہاں پیپر، ہاں اسی کام میں لگا ہوں۔ دہلیز ہمیں دو راستے دکھاتا ہے۔ ایک راستہ سعیدہ کا ہے، جو پھاقے تو برداشت کرتی ہے مگر حرام نہیں۔ دوسرا راستہ وہ ہے جہاں ناجائز کمائی عارضی خوشی دیتی ہے اور مستقل بربادی۔ یہ ڈرامہ بغیر لیکچر دیے یہ بات سمجھا دیتا ہے کہ بچوں کی اصل تربیت پیسوں سے نہیں کردار سے ہوتی ہے۔ آج کا دور تیز ہے، شور سے بھرا ہوا، مگر دہلیز ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اصل طاقت خاموشی اور اچھے کردار میں ہوتی ہے، اور ہر دہلیز جھکنے کے لیے نہیں، کچھ سنبھلنے کے لیے ہوتی ہے۔ سال لے گیا میرے، کہتا تھا حلوہ بہت اچھا بناتا ہوں۔ میں نے کہا چل بنا اپنا، ہاتھ کھول دیے تھے اس کے۔ یہ تھا پی ٹی وی کے سنہری دور کا ایک باوقار شاہکار دہلیز۔ اب ہم جاننا چاہتے ہیں آپ کی یاد، کیا آپ نے یہ ڈرامہ دیکھا تھا؟ ڈرامے کا کون سا منظر آپ کے دل میں آج بھی زندہ ہے؟ کمنٹس میں ضرور لکھیے۔ اور اگر آپ یادوں کے اس سفر کو ہمارے ساتھ جاری رکھنا چاہتے ہیں تو جھروکا ٹی وی کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیے، کیونکہ یہ صرف ڈرامے نہیں، یہ ہماری کہانیاں ہیں۔ تو میری بالکل ٹھیک ہے۔ بہت دیر سے میں چلتی ہوں۔ تم جا کہاں رہی ہو؟ انٹرویو ہے میرا۔ وہ انٹرویو تو تمہارا کل بھی۔ جی وہ لوگ مجھے پسند نہیں آئے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، تم وہاں انٹرویو لینے گئی تھی یا دینے گئی تھی؟